से दोस्त ये पूछते हैं कि भाई हम सऊदीया दुबई से या यूरोप से कोरिया आकर काम करना चाहते हैं तो कैसे करें। भाई मैं आपको बताऊं, आप जिस कंपनी में काम कर रहे हैं वहाँ का गारंटी लेटर हो, कम से कम 50 बंदे आपकी कंपनी में काम करते हो, उनकी सैलरी स्लिप अगर वो इमिग्रेशन मांगे तो वो दे सकती हो कि भाई हाँ ये बंदों को मैं सैलरी दे रही हूँ। तो फिर उस कंपनी का गारंटी लेटर हो, आपके पास बैंक स्टेटमेंट में कम से कम 10 लाख रुपया हो, या फिर इसके अलावा आपको जो कोरिया में कोई भी कंपनी आपको हायर करे, हायर से मुराद इन्विटेशन लेटर भेजे कि भाई ये हमारी फलां सेमिनार हो रहा है या फलां मीटिंग हो रही है तो लिहाजा मैं इसको बुलाना चाह रहा हूँ। तो एयरपोर्ट पे आके आपसे क्वेश्चन होंगे कि भाई आपको इस कंपनी ने बुलाया है, किस लिए बुलाया है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि उस कंपनी में बनता क्या है, उस कंपनी के मुतालिक है क्या, उस कंपनी का मालिक का नाम क्या है, ये तमाम मालूमात हो। क्योंकि बहुत से दोस्त एयरपोर्ट पे जाके डिपोर्ट इसलिए हो जाते हैं क्योंकि कोई एजेंट उन्हें झांसे में डाल देता है कि भाई आ जाओ, आपका इन्विटेशन लेटर भी आ गया, आपकी गारंटी भी आ गई है, लिहाजा एयरपोर्ट से आप आ जाओगे। मगर एयरपोर्ट में जाके वो फंस जाते हैं। वो पूछ लेते हैं भाई उस कंपनी में बनता क्या है, उस कंपनी का मालिक का नाम क्या है, किस मीटिंग पे जा रहे हो, क्या ऐसा सीन हुआ है। तो आपको ये तमाम सवालों के जवाब आते हो, बैंक स्टेटमेंट आपकी हो, इन्विटेशन लेटर हो, गारंटी लेटर हो, सब कुछ ये सब कुछ जमा करवाएंगे तो फिर आपको कोरिया का विजिट वीजा मिलेगा। अब कहते हैं कि विजिट वीजे पे मुझे जॉब मिल जाएगी, पैसे कमाना शुरू हो जाऊंगा, तो ये बात तकरीबन 80% झूठ है, 20% पॉसिबल है कि आपको किसी ना असाइलम वीजा चेंज करके कहीं ना कहीं किसी कंपनी में डेली वेजेस पे 1 दिन 2 दिन 5 दिन 10 दिन काम मिल जाए। हो सकता है 6 महीने भी मिल जाए, हो सकता है 1 साल भी मिल जाए। ऐसी बात नहीं है कि नहीं कमा रहे, मगर वो लक के ऊपर है, चांस के ऊपर है। हो सकता है आपको 6 महीने जो यहाँ पे आप 20-25 हज़ार या लाख 2 लाख रुपया कमा रहे हैं, इससे भी हाथ धो बैठे। इसलिए विजिट वीजे पे जाने तो सिर्फ घूमने फिरने जाओ, मुआयना करने जाओ कि भाई ये मुल्क कैसा है। यहाँ पे आके वर्क वीजा या यहाँ इसको बिजनेस में मैंने कन्वर्ट करना है तो कैसे करूंगा। बिजनेस वीजे की अगली वीडियो बना दूंगा कि बिजनेस के लिए कितनी पैसे चाहिए, एयरपोर्ट पे जाके वकील कैसे होगा, कैसे आप, वो एक अलग पूरा लंबा प्रोसेस है, वो बता दूंगा। तो आपने विजिट वीजे पे जाना है तो इस तरीके से जाके वहां पे जाके सिर्फ विजिट करें कि भाई क्या आया कि ये मुल्क मेरे मेयार के मुताबिक ठीक है। तो फिर पाकिस्तान आए या अपने उसी मुल्क में जाए, वहां पे जाके दोबारा दिमाग लड़ाएं कि मैंने वहां पे जाके कैसे सेट होना है, फिर पूरी प्लानिंग से साथ सेट हो जाएं। जाते ही सेट होने का सोचते समझ में आता है 3 महीने काम नहीं मिला, वापस भागे ना, वहाँ कहते हैं ना धोबी का कुत्ता, वो क्या कहते हैं, ना घर का ना घाट का, वो हिसाब हो जाता है। फिर बाद में कहते हैं यार कमल की वीडियो देखी थी, कोरिया में तो बड़े डॉलर हैं, यहाँ पे तो मैं जलील हो गया, खज्जल हो गया, मेरे बाप की भी तो मैं कभी कोरिया ना हूँ। क्या होता है कि वो बगैर प्लानिंग के चले जाते हैं, बगैर सोचे समझे चले जाते हैं। जाते हैं विजिट वीजे पे, काम क्या खाक मिलेगा। आप काम के वीजे पे जाओ, ना काम मिले तो आप मुझे पकड़ो, मगर फिर भी काम भी ऐसा नहीं है कि आपको वहाँ पे चौपड़ी हुई रोटियां खानी है बस ये काम है। ना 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 ना, काम करना है, दिन रात काम करना है, 12 घंटे नहीं 14-18 घंटे भी काम करना, फिर ही डॉलर कमाने। ऐसा नहीं है कि आराम से बिस्तर पे सो गए और काम पैसे आना शुरू, ऐसा नहीं है। बहुत ज्यादा मेहनत की जरूरत है, स्किल आपकी बड़ी बेहतरीन होनी चाहिए। तो बहुत ज्यादा चांस है कि आप कोरिया में आगे निकल जाए। F2 वीजा, F5 वीजा, इस तरह का E7 वीजा, कोई भी वीजा चेंज करके लाइफ अपनी साउथ कोरिया में गुजार सकते हैं। अगर आप सऊदी अरब में है, दुबई में है या यूरोप के किसी मुल्क में भी है, साउथ कोरिया का वर्क वीजा कैसे मिलता है, ये तमाम मालूमात मैं बता देता हूँ। सऊदी अरब में है, दुबई में है या किसी भी मुल्क में है, OEC की वेबसाइट से ये फॉर्म लेकर आपने 3 जगह अपना साइन करके TCS कर देना है घर पे अपने पाकिस्तान, और कहना है कि बैंक में 500 रुपया ये फीस चलान भरा के आए। वो भरा के आके आपको तस्वीर भेज दें, उनकी तस्वीर में बैंक का कोड होगा जहाँ पे वो स्टैंप लगाई होती है। उस स्टैंप को आपने पकड़ के दोबारा OEC की वेबसाइट पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन में, तमाम रजिस्ट्रेशन में जो भी है, नाम, पता, वालिद का नाम, CNSI नंबर, एक बात का ख्याल रखिएगा कि पासपोर्ट नंबर कम से कम 6 महीने का वैलिड डेट होना लाजमी है। पास किसी चीज का भी डिप्लोमा है, चाहे वो डिप्लोमा है, चाहे वो स्टडी सर्टिफिकेट है, चाहे वो कोरियन लैंग्वेज का सर्टिफिकेट है, वो आपने लाजमी अटैच करना है। क्योंकि जिसके पास कोई भी डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होगा उनको ज्यादा तरजीह दी जाएगी। पॉसिबल है कि उन्हें लकी ड्रा में डाले नहीं, उन्हें डायरेक्ट आपको रजिस्ट्रेशन में भेज दें। अब उसके बाद नंबर आ जाता है रजिस्ट्रेशन का। ख्याल रहे कि ये 7 जून से पहले आपने सबमिट करवाना है। 7 जून 2021 के बाद ये नेक्स्ट ईयर, मतलब अगले साल दोबारा वैकेंसी आएंगी। अगर 7 जून के बाद आप ये वीडियो देख रहे हैं तो फिर अगले साल की मेरी वीडियो का इंतजार करें। आज तारीख हो गई है 1 तारीख से 7 जून तक आपके पास टाइम है। आप ये डॉक्यूमेंट्स पाकिस्तान से भिजवा के, मंगवा के, स्टैंप लगवा के, फॉर्म भर के आप लकी ड्रॉ में हिस्सा ले सकते हैं। लकी ड्रॉ में अगर आपका रजिस्ट्रेशन में नाम आता है तो फिर आपको पाकिस्तान आकर टेस्ट देना होगा, मगर फौरन जरूरी नहीं कि भाग के आ जाओ पाकिस्तान और टेस्ट देना है। नहीं, मेंटली तौर पर रेडी हो जाओ
کہ بھائی انشاءاللہ تعالی ہو سکتا ہے میرا رجسٹریشن میں نام آ جائے اور اللہ کے حکم سے میں نے یہ ٹیسٹ پاس کرنا ہے، مگر ایسا نہیں ہے کہ یہاں سے کام کاج چھوڑ دوں اور ٹیسٹ کے لیے نکل جاؤں، ایسا بالکل نہیں کرنا ہے۔ آپ نے آن لائن میری نہیں، کسی اور کی نہیں، کسی اور کی جس کی بھی آپ کو سمجھ میں آئے کہ یہ کورین زبان مجھے سمجھ میں آ رہی ہے، وہ کورین زبان آپ نے وہاں پر 1 مہینہ 2 مہینے کا ٹائم ہوتا ہے کہ 2 مہینے بعد آپ کا ٹیسٹ ہے، وہاں پہ OEC کی ویب سائٹ میں آ جائے گا کہ فلاں بندے کا ٹیسٹ فلاں تاریخ کو فلاں مہینے ہوگا۔ سچ بتاؤں اگر 1 مہینہ بہترین طریقے سے آپ نے کلاس لی ہو یا دیکھی ہو یا سنی ہو، ٹیسٹ دینے تبھی جانا ہے۔ جیسے کہ آپ کو سائیکل چلانا آتی ہے، کوئی بولے سائیکل چلا تو کھڈا ہو، روڈ ہو، سڑک ہو، پانی ہو، آپ کو ڈر نہیں لگے گا کہ بھائی کچھ بھی ہے میں چلا جاؤں گا، اور دوسری بار وہ پھر بولے کہ بھائی دوبارہ چکر لگا تو لگاؤ گے نہیں لگاؤ گے، بھائی چلانا آتی ہے لگا لوں گا۔ اگر چلانا نہیں آتی ہے، نقل کے آسرے میں کہ نقل ہو جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، یا تکا لگ جائے گا، پھر تکا ایک بار تو لگ سکتا ہے، مطلب تکے میں ہو سکتا ہے آپ ایک روڈ وہاں سے وہاں تک سائیکل چلا بھی لو، مگر دوسری بار کوئی بولے گا تو ڈر لگے گا۔ اس لیے پہلے آپ نے یہ ذہن بنانا ہے میں نے ذہن سے دماغ سے محنت کر کے پاس ہونا ہے، ایک بار نہیں وہ 10 بار بھی ٹیسٹ لے لیں مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ تو لہٰذا بہترین طریقے سے میں اسی چینل پر اتنی ویڈیوز بنا دوں گا، اتنا آپ کو ٹرین کر دوں گا کہ اللہ کے حکم سے آپ فیل نہیں ہونے والے۔ اگر آپ نے مینٹلی طور پہ اس ویڈیوز کو غور سے دیکھ لیا، دن رات صبح شام مطلب 3 ٹائم آ کے گانے نہیں سننے، وہ ویڈیو دیکھنی ہے، آ کے کوئی اور فضول کام نہیں کرنا، وہ ویڈیو دیکھنی ہے، میری نہیں دیکھو کسی کی دیکھو، مگر کورین زبان میں ایکسپرٹ ہونا ہے۔ پھر آپ کو لگے کہ میں ایکسپرٹ ہوں، میں ٹیسٹ پاس کر لوں گا، وہاں سے آپ نے چھٹی لینی ہے، پاکستان آنا ہے، پاکستان آ کے آپ نے ٹیسٹ دینا ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے اگر آپ پاس ہو گئے تو بے فکر رہیں آپ کا ساؤتھ کوریا کا ویزا آ جائے گا، ورک ویزا۔ اب ورک ویزے میں یہ سب سے اچھی بات ہے کوریا کی کہ آپ کو ایئرپورٹ میں اترتے ہی آپ کا میٹر چلنا شروع، ڈالر آنا شروع، ایئرپورٹ پر ہی وہاں کا ایک ادارہ ہے وہ آپ کو لے جائے گا، 2 دن ٹریننگ دے گا، 2 دن ٹریننگ کے بعد آپ کو کمپنی کے حوالے کرے گا، کمپنی آپ کو 5 سال 10 سال کا ویزا دے گی، کھلا کھاؤ آرام سے کھلا کماؤ، بالکل آسان طریقہ ہے یہ ورک ویزے کا۔ بہت سے کامنٹس مجھے آئے ہیں کہ بھائی ہمارا پاسپورٹ نہیں بنا تو ہم اب کیسے اپلائی کر سکتے ہیں؟ بھائی پاسپورٹ اگر نہیں بنا ہے تو پاسپورٹ آفس میں جا کے وہ ایک سلپ دیتے ہیں، جیسے آپ کی جو فیس جمع ہوتی ہے اس کے اوپر پاسپورٹ نمبر ہوتا ہے، وہ نمبر بھی ڈال دیں گے تو آپ کا لکی ڈرا میں شامل ہو جائیں گے۔ اگر اس کے علاوہ اور کویسچن آئے ہیں کہ بھائی ہم کورین زبان ابھی سے سیکھنا شروع کر دیں، کل سیکھنا شروع کر دیں، کیا کریں، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، بھائی سمجھنے اتنا زیادہ دماغ لڑانے کی ضرورت نہیں ہے، آرام سکون سے پاسپورٹ اور ID کارڈ ہونا چاہیے، آپ نے جا کے لکی ڈرا میں حصہ لے لینا ہے، جب آ جائے گا تو تیاری بھی ہو جائے گی۔ ایک وہ دن تھا جب میں بھی یہی سوچتا پتہ نہیں آگے جا کے کیا ہوگا، پتہ نہیں، جب دنیا میں آئے تھے پتہ تھا یہاں پہ کیا ہونا ہے، کچھ بھی پتہ نہیں تھا، کچھ بھی پتہ نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے بہت بہترین سیٹ کیا ہے، سب کو سیٹ کیا، سب کو روزی روٹی مل رہی ہے، سب خوش ہیں الحمدللہ، اللہ کرے سب کے سب اسی طرح خوش رہیں، ان کی خواہشات پوری رہیں، مگر اتنے تجسس میں رہ کے فیصلہ نہیں کرنا یا پتہ نہیں کیا ہوگا، پتہ نہیں کیا ہوگا، پتہ نہیں کروں نہ کروں، کروں نہ کروں، تو میرے بھائی پھر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ قدم اٹھائیں گے پھر ہی اگلا قدم اٹھے گا، پھر ہی آپ کو کامیابی ملے گی۔ ہو سکتا ہے فی الحال لگے کہ ناکامی ہے، مگر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ضرور کامیابی ملے گی۔ اب میں بہت جلد کورین زبان کی ایسی ویڈیوز اپلوڈ کرنے والا ہوں کہ آپ نے جیسے گانے سنتے ہیں نا کام کرنے کے دوران یا ویلے جب ہوتے ہو گانے سنتے ہیں، پھر آپ نے میری وہ ویڈیو دیکھیں گے نا جب کورین زبان کی، گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ سننے سے ہی سیکھ جائیں گے، لکھنا پڑھنا پریکٹس کرنا پڑے گی مگر کم پڑے گی، سننے سے ہی آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو کورین زبان میں ایکسپرٹ کر دوں گا، تاکہ اگر آپ کا ٹیسٹ ہو آپ فیل نہ ہو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ میری وجہ سے ایک بندہ بھی اگر کوریا چلا جاتا ہے اور اس کے گھر کے حالات سیٹ ہو جاتے ہیں تو میری زندگی کا مقصد سمجھ لو پورا ہو گیا۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔